अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पाकिस्तान दिस वीक के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान बुशरा खान। जैसा कि आपको मालूम है, पाकिस्तान दिस वीक में हम लेते हैं जायज़ा सियासी, कारोबारी और दीगर सरगर्मियों का। इस हफ्ते भी हम आपके लिए लेकर आए हैं ताज़ा और मुनफरिद रिपोर्ट्स। पाकिस्तान और तुर्किया ने दो तरफा तिजारती हजम $5 अरब तक बढ़ाने पर आमादगी का इजहार करते हुए तिजारत के मुसलसल फरोग और ताल्लुकात को मुस्तहकम बनाने के हवाले से नई राहें हमवार करने के लिए तमाम चैलेंजेस पर मिलकर काबू पाने पर इत्तेफाक किया है। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। वजीर आजम शहबाज शरीफ ने कहा है कि पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान तिजारत और सरमायाकारी बढ़ाने के वसी मौक़े मौजूद हैं। मसनूआत की तिजारत के मुआहदे से दोनों ममालिक के लिए नई राहें खुलेंगी। दो तरफा तिजारत के फरोग के लिए मुआहदे पर पूरी तरह अमल दरामद को यकीनी बनाया जाएगा। पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान तरजीही तिजारती मुआहदे पर दस्तखतों की तकरीब से खिताब करते हुए वजीर आजम शहबाज शरीफ का मजीद कहना था कि पाकिस्तान और तुर्किया के तारीखी बरादराना ताल्लुकात में यह मुआहदा एक संग मील की हैसियत रखता है। दोनों ममालिक के दरमियान तिजारती मुआहदा खुशाइंद है। इस पर कई सालों से बातचीत हो रही है। मई में हमारे तुर्किया के दौरे के बाद पाकिस्तान और तुर्किया की तरफ से मुआहदे के लिए कोशिशों को तेज किया गया। पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान तिजारत के फरोग की वसी गुंजाइश और सलाहियत मौजूद है और तिजारत के फरोग के लिए हम भरपूर अज़म रखते हैं। By the government of Pakistan, we have achieved wonderful results, and today we have signed trade goods agreement which will open vistas of opportunities between our two great brotherly countries. इस मौके पर वजीर तिजारत सैयद नवीद कमर ने कहा कि पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान मुआहदे के तहत दोनों ममालिक अपनी अपनी मसनूआत की तिजारत कर सकेंगे और इससे दोनों ममालिक की मईशत मुस्तहकम होगी। पाकिस्तान और तुर्किया ने तिजारत के लिए मुख्तलिफ अशिया पर एक दूसरे को रियायत दी है। तुर्किया के वजीर तिजारत मोहम्मद मिश का कहना था कि पाकिस्तान और तुर्किया को तवील अरसे से मुश्तरका तिजारत के फरोग के इस मुआहदे की ज़रूरत थी। मुआहदे पर वफाकी वजीर तिजारत सैयद नवीद कमर और तुर्किया के वजीर तिजारत ने दस्तखत किए। तकरीब में वफाकी वजीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल, वफाकी वजीर इत्तलात और नशरियात मरियम औरंगजेब, वफाकी वजीर माहौलियाती तब्दीली शीरी रहमान, वफाकी वजीर सरमायाकारी बोर्ड चौधरी सालिक हुसैन और आला सरकारी अफसरान भी मौजूद थे। बलोचिस्तान हेलीकॉप्टर हादसे पर मनफी मुहिम भारत से भी चलाई गई। JIT रिपोर्ट मुनकशिफ मजमूई तौर पर 774 अकाउंट्स का सुराग लगा लिया गया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। वफाकी वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह की सदारत में इस्लामाबाद में इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें सेक्रेटरी दाखिला DG FIA मोहसिन बट, FIA की ज्वाइंट इंक्वायरी टीम के सरबरा एडिशनल डायरेक्टर मोहम्मद जाफर, इंटेलिजेंस इदारों के नुमाइंदों समेत 6 रुकनी टीम ने शिरकत की। सानेहा लसबेला हेलीकॉप्टर हादसा और शहदा के बारे में सोशल मीडिया पर मनफी प्रोपेगेंडा मुहिम चलाने वालों का मालूम करने के लिए तश्कील दी जाने वाली FIA साइबर क्राइम और इंटेलिजेंस इदारों पर मुश्तमिल ज्वाइंट इंक्वायरी टीम की तहकीकात में अहम पेशरफ सामने आई है। JIT रिपोर्ट में इंकशाफ किया गया कि सोशल मीडिया पर सानहे के बाद मनफी प्रोपेगेंडा करने वालों के ताने बाने पाकिस्तान के साथ साथ भारत समेत बैरून मुमालिक से भी मिलते हैं। ब्रीफिंग में ये भी बताया गया कि अब तक की तहकीकात में 90 अफराद को शॉर्ट लिस्ट करके उनके हवाले से तहकीकात की जा रही हैं। वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह अब तक की तहकीकात पर इत्मीनान का इजहार किया और FIA की JIT को जीरो टॉलरेंस पॉलिसी के साथ तहकीकात आगे बढ़ाने की हिदायत करते हुए वाज़ेह किया कि कुछ भी हो, कोई भी मुलव्विस निकले, कानून अपना रास्ता बनाए और मुल्की इदारों की साख को नुकसान पहुँचाने और शहदा लवाहकीन की दिल आज़ारी करने वालों को कानून के कटहरे में लाया जाएगा। वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह की FIA को जीरो टॉलरेंस पॉलिसी अपनाकर तमाम मुलव्विस अनासिर के खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की हिदायत कर दी है। इदारों का एहतराम सब पर लाजिम, लड़ाइयाँ किसी और वक्त के लिए उठा रखें। वजीर दिफा कहते हैं सियासतदानों को पाक फौज समेत साख रखने वाले इदारों के तकद्दुस को मलहूज़ खातिर रखना चाहिए। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि सवात में तालिबान की मौजूदगी की इत्तलात को देख रहे हैं। हम अफगान हुकूमत से मुसलसल राब्ते में हैं। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ का कहना है कि मुल्क की सलामती के इदारों का एहतराम तमाम सियासी जमातों के कायदीन पर लागू होता है।
وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں ذرائع ابلاغ قیامہ کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر دفاع خواجہ محمد آصف کا کہنا تھا، ملک کی سلامتی کے ضامن اداروں کا احترام سب پر لازم ہے۔ اداروں کا احترام تمام سیاسی جماعتوں کے قائدین پر لاگو ہے۔ سیاستدانوں کو پاک فوج سمیت ساکھ رکھنے والے اداروں کے تقدس کو ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے، لڑائیاں کسی اور وقت کے لیے اٹھا رکھیں۔ خواجہ آصف کا مزید کہنا تھا کہ مشرف کی حکومت ختم ہوئے اور رول بیک ہوئے لمبا عرصہ ہو چکا، سیاستدانوں کو یہ لڑائی اپنی حدود میں رکھنی چاہیے، اس لڑائی کو کسی اور کی حدود میں نہیں لے کر جانا چاہیے۔ ان کا کہنا تھا، دعا ہے کہ حالات سنبھل جائیں کیونکہ خرابی سب کے لیے مسائل پیدا کرے گی۔ ملک میں سیاسی استحکام آنا چاہیے تاکہ اقتصادی استحکام بھی آئے۔ شہباز گل کی گرفتاری پر رد عمل دیتے ہوئے وزیر دفاع کا کہنا تھا، قانون کی خلاف ورزی پر قانون کے مطابق نمٹیں گے۔ سنا ہے شہباز گل نے کل کہا ہے کہ فوج میری جان ہے، اگر ایسا کہا ہے تو اچھا ہے۔ پاک فوج کے سالار کا نیا اعزاز، آرمی چیف کی رائل ملٹری اکیڈمی سینٹ ہرسٹ میں 213ویں کمیشننگ کورس کی پاسنگ آؤٹ پریڈ میں بطور مہمان خصوصی شرکت۔ رائل ملٹری کے چاقو چوبند دستے کی آرمی چیف کو سلامی۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ رائل ملٹری اکیڈمی سینٹ ہرسٹ میں 213ویں کمیشننگ کورس کی پاسنگ آؤٹ پریڈ ہوئی، جس میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے خصوصی شرکت کی۔ آرمی چیف نے پاسنگ آؤٹ پریڈ کا معائنہ کیا۔ رائل ملٹری کے چاقو چوبند دستے کی جانب سے آرمی چیف کو سلامی دی گئی۔ جنرل قمر جاوید باجوہ پاک فوج کے پہلے سربراہ ہیں جو اس پریڈ میں شریک ہوئے۔ رائل ملٹری اکیڈمی کی پاسنگ آؤٹ پریڈ میں 41 غیر ملکی کیڈٹس بھی پاس آؤٹ ہوئے ہیں، جس میں پاکستان ملٹری اکیڈمی کے 2 کیڈٹس عبداللہ اور مجتبیٰ بھی شامل ہیں۔ پاسنگ آؤٹ پریڈ کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا ہے کہ تمام حاضرین اور ناظرین کو سلام پیش کرتا ہوں۔ پاکستان اور برطانیہ کے تعلقات دوستی اور باہمی تعاون پر مبنی ہیں۔ پاس آؤٹ ہونے والے کیڈٹس کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ 41 غیر ملکی کیڈٹس بھی پاس آؤٹ ہو رہے ہیں۔ آرمی چیف کا کہنا تھا کہ عصر حاضر کے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے نوجوان جدید ٹیکنالوجی سے فائدہ اٹھائیں۔ پاکستان اور برطانیہ کے تعلقات دوستی اور باہمی احترام پر مبنی ہیں۔ کس قانون کے تحت اور کس کے کہنے پر شہباز گل پر تشدد ہو رہا ہے؟ عمران خان کہتے ہیں، لوگوں کو مجرموں کے گروہ کو قبول کرنے پر مجبور کرنے کے لیے خوف کے ماحول کو فروغ دیا جا رہا ہے۔ عدلیہ اس کا نوٹس لے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے کہا ہے کہ کس قانون اور کس کے کہنے پر شہباز گل پر تشدد کیا جا رہا ہے۔ پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان نے ٹویٹ میں اپنے چیف آف اسٹاف شہباز گل پر تشدد کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ کس قانون کے تحت اور کس کے کہنے پر شہباز گل پر تشدد کیا جا رہا ہے۔ عمران خان کا مزید کہنا تھا کہ شہباز گل نے کوئی قانون توڑا ہے تو انہیں صفائی کا پورا موقع ملنا چاہیے۔ امپورٹڈ غلام حکومت کے لیے بلا خوف آئین اور قانون کی دھجیاں بکھیری جا رہی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ نجی ٹی وی چینل کے نیوز ڈائریکٹر کو رات کے پچھلے پہر بغیر وارنٹ کے گھر سے گرفتار کیا گیا۔ شیر خوار بچی کی ماں کو محض اس لیے کہ اس کا شوہر شہباز گل کے لیے کام کرتا ہے، غیر قانونی طور پر اٹھا لیا گیا۔ لوگوں کو مجرموں کے گروہ کو قبول کرنے پر مجبور کرنے کے لیے خوف کے ماحول کو فروغ دیا جا رہا ہے۔ عدلیہ اس کا نوٹس لے۔ خبروں کے سلسلے کو مزید آگے بڑھائیں گے، مگر یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا۔